औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वालिदैन के हकूक़ और औलाद की ज़िम्मेदारियाँ के हवाले से आज हमारा मौजू है वालिद जन्नत का दरमियानी दरवाज़ा है और उम्र में दराज़ी रिज़्क़ में फरमानी का सबब। एक आदमी सैयदना अबू दरदा रज़ी अल्लाह के पास आया। उसने कहा, मेरे वालिद मेरे साथ रह रहे हैं, उन्होंने मेरा निकाह कर दिया है, अब वो मुझे बीवी को तलाक देने का हुक्म देते हैं। यह सुनकर अबू दरदा रज़ी अल्लाह ने फरमाया, मैं वो नहीं कि तुझे वालिदैन की नाफरमानी का हुक्म दूँ और ना मैं तुझे बीवी को तलाक देने का हुक्म देता हूँ। अलबत्ता अगर चाहो तो बता देता हूँ कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, वालिद जन्नत का दरमियानी दरवाज़ा है। चाहो तो उसकी हिफाजत करो, चाहो तो उसे ज़ाया कर दो। अता रहमतुल्लाह फरमाते हैं, मेरा ख्याल है कि यह बात सुनकर उसने अपनी बीवी को तलाक दे दी। बाहवाला सई इब्ने हबान। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह से रवायत है कि वो फरमाते हैं, मेरी ज़ौजियत में एक बीवी थी, मुझे उससे बहुत मोहब्बत थी, जबकि सैयदना उमर रज़ी अल्लाह को उससे नफ़रत थी। उन्होंने मुझसे फरमाया, उसे तलाक दे दो। मैंने इनकार कर दिया। तब सैयदना उमर रज़ी अल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए और इस बात का ज़िक्र किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया, उसे तलाक दे दो। चनाचे मैंने उसको तलाक दे दी। बाहवाला जामिल तिरमिज़ी। उम्र में दराज़ी और रिज़्क़ में फरमानी का सबब। वालिदैन से हुस्न सलूक उम्र में दराज़ी और रिज़्क़ में फरमानी का सबब है। चनाचे सैयदना उन्स बिन मालिक रज़ी अल्लाह बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे ये बात पसंद है उसकी उम्र दराज हो और उसके रिज़्क़ में कुशादगी हो, तो उसे चाहिए कि माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करे और सिला रहमी किया करे, चूँकि माँ बाप की खिदमत में बहुत बड़ी नेकी है, इसलिए इसमें उम्र में इजाफ़ा होगा। लेकिन यह जहन में रहे कि जिस तरह अपने वालिदैन से हुस्न सलूक इस कदर फजीलत का बायस है कि उससे रिज़्क़ में फरमानी और उम्र में ज़्यादती होती है, इस तरह वालिदैन की नाफरमानी और उनसे हुस्न सलूक का बर्ताव ना करना भी इतना ही बड़ा गुनाह है कि इंसान उससे रहमत इलाही से दूर और जहन्नम का ईंधन बन जाता है। सैयदना मालिक बिन हवैरस रज़ी अल्लाह बयान करते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंबर पर चढ़े और जब आपने पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो कहा आमीन, जब आपने दूसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो कहा आमीन, फिर जब तीसरी सीढ़ी पर कदम रखा तो भी कहा आमीन। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और कहा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शख्स रमज़ान का महीना पाए और रोज़े रख कर अपना गुनाह ना बख्शवाए, अल्लाह उसे अपनी रहमत से दूर रखे। मैंने कहा आमीन। और जो शख्स अपने वालिदैन या दोनों में से किसी एक को बुढ़ापे में पाए और उनसे हुस्न सलूक ना करने की वजह से वो आग में दाखिल हो जाए, अल्लाह उसे अपनी रहमत से दूर रखे। मैंने कहा आमीन। और जिस आदमी के पास मेरा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र किया जाए और वह मुझ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद ना पढ़े, तो अल्लाह उसे भी अपनी रहमत से दूर रखे। मैंने कहा आमीन। बाहवाला सई इब्ने एबान। यह किस कदर खौफनाक बात है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम दुआ करें और नबी करीम
ان کی دعا پر آمین کہیں۔ آپ ان تینوں دعا کی قبولیت میں کسی کو کیا شک ہو سکتا ہے؟ ان لوگوں کی فوراً توبہ کر لینی چاہیے جو بوڑھے ماں باپ کو دکھ دیتے ہیں، وہ ستاتے ہیں۔ صحیح بخاری میں سیدہ اسما بنت ابی بکر بنت بکر رضی عنہا سے روایت ہے کہ وہ بیان کرتی ہیں، میری والدہ میرے پاس آئیں، وہ بھی مشرکہ تھی، یعنی کافر تھی، امان نہیں لائی تھیں۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ یہ ابھی تک مشرکہ ہے، اب ان کے بارے میں میرے لیے کیا حکم ہے؟ کیا میں اپنی ماں کے ساتھ صلح رحمی کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں اپنی ماں کے ساتھ صلح رحمی کرو۔ والدین کے حقوق، اسلام کے ہمہ و ہمت جہت احکام۔ دنیا کے تمام بڑے مذاہب نے والدین کی تعظیم و تکریم اور ان کی خدمت کی تلقین کی ہے۔ کم و بیش ہر مذہب میں والدین کے رتبہ مقام کا ذکر موجود ہے، لیکن واضح اور مفصل ہدایت نہ ہونے کی بنا پر ہر مذہب اس زمن میں افراط و تفریط کا شکار ہے۔ توریت میں والدین کی تنظیم کے بارے میں یہ ہدایت موجود ہے، تو اپنے ماں باپ کو عزت دے تاکہ تیری عمر اس زمین پر خداوند تجھے جو دیتا ہے دراز ہو۔ بحوالہ سیرت النبی جلد 6۔ انجیل مقدس میں بھی اس موضوع پر ہدایت و طبی ان الفاظ میں ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کر، اور جو ماں باپ لعنت کریں جان سے مارا جائے۔ بحوالہ متی۔ انسانی زندگی کے دیگر معاملات کی طرح والدین کے حقوق کا مسئلہ بھی اسلام میں ہمہ جہت احکام موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں جہاں اپنے حقوق کو بیان فرمایا ہے، وہاں والدین کے حقوق کی نشاندہی بھی کی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ والدین اللہ تعالیٰ کی حقیقی شان ربوبیت کی مجازی مثال ہے۔ بے شک والدین اولاد کے تشکر کے مستحق ہیں۔ سورہ نبی اسرائیل آیت 23 میں ارشاد ہے، اور تیرے رب نے حکم دیا ہے کہ بجز اس کے کس کی عبادت مت کر اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ یہی مضمون سورۃ بقرہ میں دہرایا گیا ہے، اللہ تعبدون لا رب الوالدین احسانا، اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرو گے اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ اس طرح قرآن حکیم کے متعدد مقامات مثلا سورۃ انعام میں یہ مضمون تکرار کے ساتھ آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ یہ امر لائق توجہ ہے کہ تعالیٰ کے حکم ساتھ والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دے کر اللہ رب العزت نے اسے نظریہ توحید کے ساتھ منسلک کر دیا۔ اسی بات سے حقوق والدین کی خصوصی اہمیت ظاہر ہوتی ہے۔ اب تک اتنا ہی۔ انشاءاللہ تعالی والدین کے حقوق اور اولاد کی ذمہ داریاں کا ہمارا اگلا موضوع ہوگا، اللہ کی رضامندی والدین کی رضامندی میں ہے۔ کل ہمارا موضوع ہوگا اللہ کی رضامندی والدین کی رضامندی میں۔ اس وقت تک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ خدا حافظ۔